बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज बड़ी अहम हेयरिंग हुई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। ये जो पार्लियामेंट में प्रोसीजर एंड प्रैक्टिस बिल पास हुआ है उसके हवाले से, जिसमें चीफ जस्टिस के इख्तियारात लेने की बात की जा रही थी। मैं अभी आपको ये खुशखबरी दे रहा हूँ कि बिल्कुल इस पर समाअत हो गई और फ्री कैन को नोटिस जारी किए गए हैं। लेकिन अब ये फाइनल हो चुका है कि जब तक सुप्रीम कोर्ट फैसला नहीं देगी ये बिल कानून नहीं बन सकेगा और ये ऐसे ही पड़ा रहेगा। चीफ जस्टिस की जानिब से ताकतवरों को और बड़े लोगों को पैगाम दे दिया गया है कि आप अदालत के पर नहीं काट सकते। सुप्रीम कोर्ट के 8 मेंबर बेंच ने यह वाज़ेह कर दिया और इसमें अटॉर्नी जनरल को बता दिया गया कि गवर्नमेंट को इसमें नोटिस किया गया है और इसके अलावा आगे जाके इसमें अदालती मुआविन भी कोई बनाया जा सकता है। और उम्मीद यह है कि ये 20 अप्रैल से पहले फैसला आ जाएगा। 4 वर्किंग डेज़ हैं ईद से पहले, लेकिन ये डिपेंड करेगा कि हेयरिंग आगे कैसे बढ़ती है। लेकिन ये बात आपको बता रहा हूँ कि जैसे हुकूमत चाह रही थी, अब ये उस तरह कानून नहीं बन रहा। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज यहाँ पर जो समाअत की, जो ऑर्डर्स पास हुए, उसके तहत हुकूमत को आके अपना मुकदमा यहाँ पर साबित करना पड़ेगा कि ये जो तब्दीली है वो किस तरह एक एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के ज़रिए की जा सकती है और आइनी तरामीम इसके लिए कैसे ज़रूरी नहीं है। और दूसरा, ये किस तरह हुकूमत समझ रही है कि ये इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी पर एक बहुत बड़ा कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा, ये अदलिया की आज़ादी ख़त्म करने की कोशिश नहीं है। ये एक बहुत बड़ा सवाल हुकूमत के लिए है जो कि वो मुतमईन करेगी अदालत को। और बज़ाहिर आज इम्तियाज़ रशीद सिद्दीकी ने बड़े अच्छे दलाइल दिए, ख्वाजा तारिक रहीम भी मौजूद थे, अज़हर सिद्दीक एडवोकेट भी मौजूद थे। अब ये बाकायदा तौर पर तारीख का ऐलान हो जाएगा रिटन शॉर्ट ऑर्डर के ज़रिए। सबसे पहले हम सुप्रीम कोर्ट की आज की प्रोसीडिंग पर बात कर लेते हैं। आज बहुत बड़ी तादाद में वकला यहाँ पर आए, हज़ारों की तादाद में आए, रास्ते बंद कर दिए गए, लोगों को रोकने की कोशिश की गई, लेकिन वकला ने बहुत सारे दरवाजे जिन पर लॉक लगा दिए गए थे उनको तोड़ा और आए। और सुप्रीम कोर्ट से लेकर पार्लियामेंट तक वकील ही वकील थे। बड़ी शदीद गर्मी थी, रोज़ा था, लेकिन उसके बावजूद वो सड़कों पर मार्च करते रहे और वो पार्लियामेंट हाउस के सामने भी गए। लेकिन किसी वकील ने कोई गैर कानूनी काम नहीं किया, कोई ट्रैफिक को ब्लॉक नहीं किया, किसी को पत्थर नहीं मारा, किसी को गालम गलूच नहीं किया। इसके अलावा जो आज की दूसरी अहम बात थी वो ये थी कि पाकिस्तान बार कौंसिल ने, जो इस वक्त हुकूमत के साथ खड़ी है, क्योंकि उस पर आज़म नज़ीर तारड़ और एहसन भून ग्रुप जो है वो हावी है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट बार और लाहौर हाई कोर्ट बार, पिंडी हाई कोर्ट बार, इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार, बहुत सारी दूसरी जगहों पर इस ग्रुप को शिकस्त हो चुकी है इंतखाबात में। लेकिन क्योंकि पाकिस्तान बार कौंसिल पर अभी तक इनकी अजारादारी है, तो इन्होंने आज अपील की कि ये जो अदालतों ने समाअत शुरू की है अदालती इस्लाहात के मामले पर, ये जो सुप्रीम कोर्ट प्रोसीजर एंड प्रैक्टिस बिल है, इस समाअत के खिलाफ यानी हुकूमत के हक में आज तमाम बार्स में हड़ताल की जाएगी। लेकिन मैं आपको बता रहा हूं, आप यकीन करें, 90% वकला ने इनको रिजेक्ट किया और ख़ुद जो इनके अपने हामी वकला ये कह रहे हैं कि इतनी पैक्ड अदालतें वकीलों और साइलों से हमने इससे पहले कभी नहीं देखी। तो मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान बार कौंसिल की अपील को रिजेक्ट किया गया। हुकूमत बिल्कुल बेबस हो गई है, इस वक्त लड़खड़ा रही है और फैसला जो अभी आने वाला है, वकीलों की जो अदालत है, पाकिस्तान की सिविल सोसाइटी की जो अदालत है, उसने पहले ही आज फैसला कर दिया है पार्लियामेंट की इस एक्टिविटी के खिलाफ, हुकूमत के उस बिल के खिलाफ जो बुनियादी तौर पर उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के अंदर मामले को अपने हाथ में लेने की कोशिश की और सुप्रीम कोर्ट के पर काटने की कोशिश की। और इसमें एक और आपको बता दूं, एक बहुत बड़ी वजह बनी है काजी फायज ईसा का पार्लियामेंट में जाना, शहबाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी के साथ बैठना और फिर वहां पर जजेस के बारे में और सुप्रीम कोर्ट के बारे में जिस तरह की हर्जा सराई की गई उस पर कोई जवाब ना देना। और फिर बाद में चीफ जस्टिस के साथ जो मुलाकात हुई उसमें वजाहतें देते रहे काजी साहब रिपोर्टेडली और चीफ जस्टिस से दरखास्तें करते रहे। लेकिन एक ग्रुप है जो सुप्रीम कोर्ट की राहदारियों में नज़र आता है, 5 मस्खरों का ग्रुप, वो ट्वीट्स भी बहुत करते हैं और सोशल मीडिया पर बड़ी गुफ्तगू करते हैं। उन्होंने इसमें से उनके एक जो बीरबल हैं, उन्होंने कहा कि उमर अता बंदियाल काजी फायज ईसा से माफ़ी मांगते रहे और पाँव पकड़ते रहे। वैसे इनको शर्म बिल्कुल नहीं आती और वो इस मामले में बड़े माशाल्लाह बेशर्म वाक़े हुए हैं, बड़े ढीठ हैं।
لیکن دیگر ججز اور دیگر لوگ جو بتا رہے ہیں اس کے مطابق قاضی فائز عیسیٰ نے بڑی لجاجت سے یہ کہا کہ مجھے پوچھ کے جانا چاہیے تھا. اس پر انہیں بتایا گیا ریپورٹڈلی، یہ ذرائع کہہ رہے ہیں کہ آپ نے پہلے بھی خط لکھے، آپ خود ہی میڈیا کو لیک کر دیتے ہیں، اور وہ ایسے میڈیا کے لوگوں کو جو میڈیا کے در حقیقت ہیں نہیں، کبھی کوئی باقاعدہ طور پر انہوں نے جرنلزم نہیں کی، بس وہ جرنلسٹ بنا دیے گئے ہیں، وقت نے ان کو بنا دیا ہے، اس ٹیلی فون نے، سوشل میڈیا نے انہیں بنا دیا ہے. بہرحال یہ ان کو بتایا گیا. تو یہ جو واقعہ ہوا اس کا بڑا ریئیکشن آیا، اور یہ اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہے کہ گزشتہ 1 سال سے تمام شعبے بری طرح ایکسپوز ہوتے جا رہے ہیں. اس میں پارلیمنٹ کے اندر جو چہرے ہیں، جوڈیشری کے اندر بھی، بیوروکریسی کے اندر بھی، ہر جگہ جہاں جہاں مختلف الخیال لوگ موجود ہیں، جو وہ سوچتے ہیں وہ سب کے سب بالکل لوگوں کے سامنے ننگے ہو گئے ہیں، میڈیا میں ایکسپوز ہو گئے ہیں کہ کون کیا کر رہا ہے. تو اس کا ہمیں یہ ریئیکشن نظر آیا کہ لوگ بڑی تعداد میں نکل آئے اور بار کونسل کی اپیل کو ریجیکٹ کر دیا اور چیف جسٹس کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا. ناظرین اکرام، اب آتے ہیں عدالتی کارروائی پر. امتیاز رشید صدیقی نے بڑے اچھے آرگومنٹس دیے اور انہوں نے بتایا کہ یہ جوڈیشری پر قدغن ہوگی اور آئینی ترمیم چاہیے، اور پھر اس میں قاسم سوری کے کیس کا بھی حوالہ دیا کہ یہ جو کہتے ہیں کہ انٹرنل جو پروسیڈنگز ہیں پارلیمنٹ کی، اس کو سپریم کورٹ جو ہے وہ ریگولیٹ نہیں کر سکتی. تو قاسم سوری کی جو رولنگ تھی وہ بھی در حقیقت آن دا فلور آف دا ہاؤس تھی. تو وہاں کی جو انٹرنل ہیپننگز تھیں اس میں عدالت آلریڈی اپنی رائے دے چکی ہے اور اس کو اب ایک قانونی حیثیت حاصل ہو چکی ہے. ایک اور جو بڑا اہم پوائنٹ تھا وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اپیل کا حق ہونا چاہیے، یعنی دوسروں کی طرف سے پارلیمنٹ میں جو بل پاس کیا گیا تھا اس میں کہا گیا تھا کہ یہ نواز شریف یا جہانگیر ترین وغیرہ کو اپیل کا حق ہونا چاہیے، اور دوسرا جج اس اپیل کو سنے اگر 184(3) کے تحت کسی کے خلاف فیصلہ ہو جائے، جو اصل مقدمہ ہے اس سے ہٹ کے وہ وکیل ہو. تو آج ایک سوال پیش ہوا کہ اگر 8 ممبر بینچ یا 9 ممبر بینچ یہ اگر فیصلہ کرتا ہے 184(3) کے تحت، یا کوئی 10 ممبر بینچ، تو سپریم کورٹ کی ٹوٹل سٹرینتھ تو 17 ججز کی ہے. تو پھر اگر 10 ججز کا ایک فیصلہ ہے یا 8 ججز کا ایک فیصلہ ہے تو اپیل میں باقی دوسرے 8 ججز کہاں سے آئیں گے؟ وہ تو تعداد بہت زیادہ ہو جاتی ہے، اور سپریم کورٹ کے تو اتنے ججز نہیں ہیں، اس لیے یہ قابل عمل بھی نہیں ہے. بڑے خوبصورت اور اہم دلائل تھے جو سارے وہاں پر دیے گئے. اب عدالت کا اپنا ریٹن آرڈر آ جائے گا، اس میں امائکس بھی آ سکتے ہیں، 4 دن ہیں عید سے پہلے، ورکنگ ڈیز. کوشش کریں گے کہ اسی میں اس مقدمے کو نپٹائیں. اگر نہیں بھی نپٹا تو آگے چلا جائے گا، لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں کہ جب تک اس کیس کی سماعت مکمل نہیں ہو جاتی، جو یہ حکومت کی خواہش ہے سپریم کورٹ کے اختیارات لینے کی، اور نواز شریف اور جہانگیر ترین اور دوسرے کچھ لوگ جو اپیل کرنا چاہتے ہیں اپنی تاحیات نااہلی کے خلاف، وہ فوری طور پر پورے ہونے کا کوئی امکان نہیں ہے. تو حسرت ان غنچوں پر جو بن کھلے مرجھا گئے. مریم نواز بھی ملک سے باہر ہیں، نواز شریف بھی ملک سے باہر ہیں، اور پھر کل بڑا اہم دن ہے، اس پر میں بعد میں بات کروں گا. اس میں الیکشن کے حوالے سے جو الیکشن کمیشن اور حکومت نے کیا ہے فنڈز کی فراہمی، اس میں زیر غور آئے گی سیکیورٹی پلان، اور اس کے بعد جو آثار مجھے بتا رہے ہیں کہ یہ توہین عدالت کی کارروائی ہوگی، کس کس کے خلاف ہوگی، یہ سب کو انشاءاللہ کل بڑے اچھے طریقے سے نظر آ جائے گا. تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.